अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज हम एक ऐसे मौजू पर गुफ्तगू करने जा रहे हैं जिसने तारीख के धारे बदल दिए, जिसने सहरा के चरवाहों को जहांबानी के आदाब सिखाए और जिसके नाम पर आज पूरी दुनिया में एक फिक्री जंग छिड़ी हुई है। लफ्ज़ जिहाद सुनते ही जहनों में क्या आता है? कुछ के नज़दीक ये सिर्फ खून रेजी है, कुछ के लिए ये सिर्फ दिफा है और कुछ इसे महज एक रूहानी मश्क करार देते हैं। लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि अगर जिहाद का मकसद सिर्फ कत्ल गारत होता तो क्या इस्लाम इस तेज़ी से इंसानी कुलूब को फतह कर पाता? सन 2025 और 2026 के मौजूदा आलमी तनाजुर में जहां मसनूई जहानत और साइबर जंगों ने इंसानी बका के माने बदल दिए हैं, जिहाद की तफहीम एक नई जहत इख्तियार कर चुकी है। हाल ही में गज़ा और लुबनान के हालिया तनाज़ात के दौरान आलमी मीडिया ने जिस तरह जिहाद की इस्तिलाह को तोड़ मरोड़ कर पेश किया, इसने दानिश्वरों को ये सोचने पर मजबूर कर दिया है कि क्या हम वाकई इस फरीज़े की रूह को समझ पाए हैं। कुछ लोग कहते हैं कि जिहाद अब मनसूख हो चुका है, जबकि कुछ का इसरार है कि ये क़यामत तक जारी रहने वाला अमल है। लेकिन सच क्या है? क्या आज का मुसलमान जो अपने भाई पर ढाए जाने वाले मजालिम पर खामोश है, अल्लाह की नाफरमानी का मुर्तकिब हो रहा है? एक वाक़या सुने जो आपके रोंगटे खड़े कर देगा। सन 2 हिजरी, मकाम बदर, एक तरफ 1000 का लश्कर जर्रार तमाम तर जंगी साजो सामान से लेस और दूसरी तरफ सिर्फ 313 नुफूस जिनके पास न ढालें थी न मुकम्मल तलवारें। अल्लाह के रसूल ने रेत की एक मुट्ठी उठाई और फरमाया, ए अल्लाह, अगर आज ये मुट्ठी भर जमात हलाक हो गई तो ज़मीन पर तेरा नाम लेने वाला कोई ना रहेगा। ये तड़प, ये इस्तिराब क्या सिर्फ ज़मीन के टुकड़े के लिए था? हरगिज़ नहीं। ये हक और बातिल के दरमियान उस लकीर को वाज़ह करने के लिए था जिसे हम जिहाद कहते हैं। लोग अक्सर ये सवाल उठाते हैं कि इस्लाम ने तलवार क्यों उठाई? क्या दीन जबर से फैलाया गया? मुस्तशरिकीन का दावा है कि इस्लाम की बुनियाद ही तशद्दुद पर है, लेकिन वो ये भूल जाते हैं कि मक्का के 13 साला दौर में मुसलमानों पर जो मजालिम ढाए गए, उस वक्त जिहाद का हुक्म क्यों नहीं आया? जिहाद सिर्फ उस वक्त फ़र्ज किया गया जब मुसलमानों के पास एक रियासत थी और उनकी बका खतरे में थी। आज 2026 में जब माशी गुलामी और फिक्री इस्तेमार ने उम्मत मुस्लिमा को जकड़ रखा है, क्या हम पर जिहाद बिन नफ्स और जिहाद बिल इल्म फ़र्ज नहीं हो चुका? जिहाद का असल मकसद ज़मीन पर अल्लाह की हाकिमियत का क़याम और जुल्म का खात्मा है। ये किसी मखसूस नस्ल या कौम के खिलाफ जंग नहीं, बल्कि उस निज़ाम के खिलाफ जद्दोजहद है जो इंसान को इंसान का गुलाम बनाता है। जब हम जिहाद की बात करते हैं तो हमें उन तबकात का सामना करना पड़ता है जो इसे दहशतगर्दी से जोड़ते हैं। लेकिन क्या रियासत का अपनी सरहदों का दिफा करना दहशतगर्दी है? क्या मजलूम की पुकार पर लब्बैक कहना इंतहा पसंदी है? बहस यहाँ से शुरू होती है कि जिहाद की हुदूद क्या है और उसके आदाब क्या है। आज का मुसलमान एक अजीब कशमकश का शिकार है। एक तरफ वो अपनी मजहबी शनाख्त बचाना चाहता है और दूसरी तरफ वो आलमी निज़ाम में एतगाल पसंद नजर आना चाहता है। इस दोगलेपन ने हमें इस मकाम पर ला खड़ा किया है जहां हम ना तो मुकम्मल तौर पर दीन पर अमल पैरा है और ना ही दुनिया में कोई बावकार मकाम रखते हैं। क्या अल्लाह की नाफरमानी सिर्फ नमाज छोड़ना है, या इस जालिमाना निज़ाम का हिस्सा बने रहना भी नाफरमानी है जिसके खिलाफ जिहाद का हुक्म दिया गया था? इस वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले हमें ये समझना होगा कि जिहाद की अक़साम क्या है। जिहाद असगर मैदान जंग और जिहाद अकबर नफ्स के खिलाफ जंग के दरमियान जो तवाज़ुन इस्लाम ने कायम किया है वो किसी दूसरे निज़ाम में नहीं मिलता। इमाम इब्न क़य्यम रहमहुल्लाह फरमाते हैं कि जिहाद के 4 मर्तबे हैं: नफ्स का जिहाद, शैतान का जिहाद, कुफ़ार का जिहाद और मुनाफिकीन का जिहाद। आज हमने सिर्फ एक पहलू को पकड़ा और बाकी को फरामोश कर दिया। यही वजह है कि हमारी तलवारें तो कभी कभी चमकती है, लेकिन हमारे किरदार की रोशनी मांद पड़ चुकी है। जिहाद के मौजू पर कुरान करीम की आयात को समझने के लिए हमें उनके सियाक व सबाक, शान नुज़ूल और उनके पीछे छिपी हिकमत को देखना होगा। कुछ लोग कुरानी आयात को उनके सियाक से काट कर पेश करते हैं ताकि इस्लाम को एक पुरतशद्दुद मजहब साबित किया जा सके, जबकि कुछ मुसलमान दिफाई पोजीशन में आकर इन आयात की ऐसी तावील करते हैं कि जिहाद की रूह ही ख़त्म हो जाती है। कुरान कहता है, और उनसे लड़ो यहाँ तक कि फितना बाकी ना रहे और दीन अल्लाह के लिए हो जाए। लफ्ज़ फितना पर बहुत बहस की गई है। शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस दहलवी के मुताबिक फितने से मुराद वो निज़ाम है जो लोगों को अल्लाह की बंदगी से रोकता है।
لبرل طبقہ کہتا ہے کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ جب تک سب مسلمان نہ ہو جائیں جنگ جاری رکھو۔ یہ ایک سنگین غلط فہمی ہے۔ امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اس کا مطلب مذہبی آزادی کا تحفظ ہے، یعنی ایسا ماحول بنانا جہاں کوئی کسی کو زبردستی مذہب تبدیل کرنے پر مجبور نہ کر سکے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ ایک شخص بہادری دکھانے کے لیے لڑتا ہے، ایک حمیت کے لیے، تو اللہ کی راہ میں کون ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو اس لیے لڑے کہ اللہ کا کلمہ بلند ہو جائے وہی اللہ کی راہ میں ہے۔ یہ حدیث ان لوگوں کا رد کرتی ہے جو قومیت پرستی یا زمین کے حصول کے لیے جنگ کو جہاد کہتے ہیں۔ آج کے دور میں بہت سی جنگیں قومی مفاد کے نام پر لڑی جا رہی ہیں۔ کیا وہ جہاد ہے؟ علماء کا اتفاق ہے کہ جب تک مقصد خالص اللہ کی رضا نہ ہو وہ جہاد نہیں۔ جامع ترمذی میں ہے کہ تم میں سے بہترین مجاہد وہ ہے جو اپنے نفس کے خلاف جہاد کرے۔ امام حسین رضی اللہ عنہ کا یزید کے خلاف قیام اس حدیث کی عملی تفسیر ہے۔ آپ نے خلافت کے ملوکیت میں بدلنے کے خلاف آواز اٹھائی۔ آج 2026 میں کیا ہم اپنے حکمرانوں کو ان کی غلطیوں پر ٹوکنے کی ہمت رکھتے ہیں، یا ہم نے مصلحت پسندی کو جہاد کا نام دے دیا ہے؟ جو شخص اس حال میں مرا کہ نہ اس نے جہاد کیا اور نہ اس کے دل میں جہاد کی تمنا تھی، وہ نفاق کی ایک شاخ پر مرا۔ یہ حدیث ہر مسلمان کو جھنجھوڑتی ہے۔ کیا ہم آج صرف اپنی عیش و عشرت میں مگن ہیں؟ 2024 میں ایک سروے کے مطابق 80% مسلم نوجوان جہاد کو صرف ایک تاریخی اصطلاح سمجھتے ہیں۔ یہ اس نفاق کی علامت ہے جس سے حدیث میں ڈرایا گیا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب لشکر روانہ فرماتے تو ہدایت دیتے، کسی بوڑھے، بچے یا عورت کو قتل نہ کرنا، درخت نہ کاٹنا، گرجے یا عبادت گاہیں نہ ڈھانا۔ آج کی ماڈرن جنگوں میں کولیٹرل ڈیمیج کے نام پر لاکھوں معصوم مارے جاتے ہیں۔ 2025 کے فضائی حملوں کی مثالیں ہمارے سامنے ہیں۔ اسلام کا جہاد کتنا عظیم ہے کہ وہ جنگ میں بھی اخلاقیات کا دامن نہیں چھوڑتا۔ آج کل یوٹیوب پر جہاد کے حوالے سے دو انتہائی پائی جاتی ہے۔ ایک طرف وہ چینلز ہیں جو جہاد کو صرف دہشت گردی ثابت کرنے پر تلے ہیں، اور دوسری طرف وہ جو بغیر کسی شرعی علم کے نوجوانوں کو جذباتیت کی آگ میں جھونک رہے ہیں۔ 2026 میں جنگیں صرف بارود سے نہیں بلکہ بیانیے سے لڑی جا رہی ہیں۔ مفتی تقی عثمانی جیسے علماء نے یوٹیوب کے ذریعے جو فکری دفاع کیا ہے وہ بھی جہاد کی ایک قسم ہے۔ اسے جہاد باللسان کہا جاتا ہے۔ اگر ایک یوٹیوبر اسلام کے خلاف ہونے والے پروپیگنڈا کا علمی جواب دیتا ہے تو وہ اس دور کا مجاہد ہے۔ آج کل کی یونیورسٹیوں میں الحاد ایک فتوہ بن چکا ہے۔ ایک طالب علم جو اپنے ایمان کی حفاظت کرتا ہے اور الحادی نظریات کا مدلل جواب دیتا ہے وہ جہاد علمی کا علمبردار ہے۔ 2026 کے ایک واقعے میں ایک مسلم طالب علم نے آکسفورڈ یونیورسٹی میں اسلام کے تصور جنگ پر ایسا مقالہ پیش کیا کہ کئی غیر مسلم مستشرقین اپنے نظریات بدلنے پر مجبور ہو گئے۔ اپنے بچوں کی اسلامی تربیت کرنا آج کے دور کا مشکل ترین جہاد ہے۔ سوشل میڈیا کے اس دور میں جہاں فحاشی عام ہے، ایک باپ کا اپنے گھر کو اسلامی سانچے میں ڈھالنا کسی مورکے سے کم نہیں۔ جہاد کا مقصد زمین چھیننا نہیں بلکہ دل جیتنا ہے۔ یہ ظلم کو مٹانے اور عدل کو قائم کرنے کا نام ہے۔ ہم نے دیکھا کہ قرآن نے اسے کس طرح مرحلہ وار فرض کیا، احادیث نے اس کے آداب طے کیے اور تاریخ نے اس کے ثمرات دکھائے۔ آج ہمیں اپنے گریبان میں جھانکنا ہوگا۔ کیا ہم اللہ کی نافرمانی نہیں کر رہے جب ہم مظلوموں کی چیخیں سن کر بھی خاموش رہتے ہیں؟ کیا ہمارا صرف ٹویٹ کر دینا یا فیس بک پر پوسٹ لگا دینا کافی ہے؟ اللہ کے رسول نے فرمایا تھا کہ ایک وقت ایسا آئے گا جب دوسری قومیں تم پر ایسے ٹوٹ پڑیں گی جیسے دسترخوان پر بھوکے۔ صحابہ نے پوچھا، کیا ہم تعداد میں کم ہوں گے؟ فرمایا، نہیں، تم تعداد میں بہت ہوگے لیکن تمہاری حیثیت سیلاب کے جھاگ جیسی ہوگی، کیونکہ تمہارے دلوں میں وہن یعنی دنیا کی محبت اور موت کا ڈر پیدا ہو جائے گا۔ اے اللہ، ہمیں جہاد کی صحیح روح سمجھنے کی توفیق عطا فرما۔ ہمیں بزدلی، نفاق اور دنیا پرستی سے بچا۔ ہمیں وہ قوت عطا کر کہ ہم تیرے دین کا بول بالا کر سکیں اور ظلم کے سامنے سیسا پلائی ہوئی دیوار بن جائیں۔ آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔